सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। स्पेशल रिपोर्ट विद मुदस्सर इकबाल के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, आज बुनियादी तौर पर गुरबत के खात्मे का दिन भी मनाया जा रहा है और कुछ ही देर के बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान जिना कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में कामयाब जवान प्रोग्राम के आज इफ्तिताह भी कर रहे हैं। इसमें जवानों के हवाले से कर्ज़ों की स्कीम का भी ऐलान होगा। माजी में भी इस तरह की स्कीम्स होती रही हैं, लेकिन इसे कहा जा रहा है कि ये पाकिस्तान की तरक्की के लिए बेहतरीन एक प्रोग्राम होगा। इस बार प्रोग्राम शुरू करने पर भी हम वज़ीर आज़म साहब को मुबारकबाद पेश करते हैं। जो इस प्रोग्राम के हेड हैं उस्मान डार साहब हमारे दोस्त हैं, उनको भी हम मुबारकबाद पेश करते हैं। लेकिन ज़रूरी ये है कि ये प्रोग्राम भी कागज़ों, दावों, तकरीरों और प्रोग्राम से आगे जाना चाहिए। अगर जब आगे ये प्रोग्राम बढ़ेगा तो फिर इस मुल्क का जो नौजवान है वो कामयाब हो पाएगा, क्योंकि इस मुल्क में सबसे बड़ा ह्यूमन रिसोर्स नौजवानों की सूरत में है, जो इस वक्त किसी भी तूफ़ान बन सकता है कि अगर उन्हें काम ना मिले, वो अपना जॉब ना मिल सकें, वो अपना कारोबार ना कर सकें, तो ये क्या हो कि सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे नौजवान, बेरोज़गार नौजवान इस मुल्क में हैं और उनके करने के लिए कुछ शायद नहीं है। 1 करोड़ नौकरियां हों या ना हों, ये सरकार के काम ही नहीं है कि नौकरियों की तकसीम हो या ना हो, लेकिन मौके पैदा करना ये सरकार का ज़रूर काम होता है कि वो ऐसे मौके पैदा किए जाएं कि जो नौजवान हैं वो अपनी तालीम से निकलते ही अपना कुछ काम कर सकें, वो इस मुल्क की तरक्की में कुछ हिस्सा डाल सकें, ना कि वो नौकरियों के पीछे भाग रहे हों या कोई और मामलात कर रहे हों। आज देखते हैं वज़ीर आज़म अपने इस विजन को किस तरह से बताते हैं, क्या करते हैं। एक और बड़ी अच्छी खबर जो आज हमें मिल रही थी वो थी पाकिस्तान की ही एक खातून जलीला हैदर साहिबा। पेशे के लिहाज से वो एक वकील भी हैं और समाजी कारकुन हैं, हज़ारा बरादरी से उनका ताल्लुक़ है। आज उन्हें 100 बाअसर ख़वातीन जो दुनिया की हैं उनमें उनका नाम शामिल किया गया है। पाकिस्तानियों को वैसे थे पाकिस्तानी, हमें एक फ़ख्र महसूस होता है कि पाकिस्तान की एक ऐसी बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाली जलीला हैदर का नाम भी उन बाअसर ख़वातीन में शामिल हुआ। तो उनको मुबारकबाद भी पेश करते हैं। जैसे उनसे रब्ता होगा उनसे बात भी करेंगे। नज़ीर लगारी साहब इस वक्त हमारे साथ, इन दोनों हवालों से भी बात करेंगे। और एक और बड़ा अहम मामला है जिसका अगला आने वाला वक्त भी। जलीला हैदर साहबा इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया जलीला हैदर साहबा आपके वक्त का। नज़ीर लगारी साहब भी इस वक्त प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। हम आप ही के हवाले से गुफ्तगू भी प्रोग्राम से पहले कर रहे थे। पहले तो बहुत मुबारक हो आपको कि आपका नाम बाअसर ख़वातीन जो 100 है पूरी दुनिया में उनमें आया। हमारे लिए बड़ा फ़ख्र की बात है कि एक हज़ारा बरादरी की खातून है, उनका नाम शामिल हुआ है। फीलिंग्स कैसी हैं और जो कोशिश आप अपनी बरादरी के हवाले से और ख़ास तौर पर इंसानी हुकूक़ के हवाले से कर रही हैं, आप समझती हैं कि उसमें और ज़्यादा बेहतरी आपके काम में होगी? जी, फीलिंग तो बहुत अच्छी है, खुशी भी है और मुझे लगता है कि मेरे कंधों पे रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि जो हमारा मुल्क है पाकिस्तानी लोग हैं और खासकर बलूचिस्तान में उन लोगों की आंखें अब मुझ पर ज्यादा होंगी कि मैं उनके हकूक की बात करूंगी या नहीं करूंगी। तो मैं कोशिश करूंगी कि अपने इस स्ट्रगल को ज्यादा रिफाइंड बेहतर अंदाज से करूं और हर उस इशू से आवाज उठाऊं जिससे मुझे लगता है कि अगर वो अच्छा हो तो इससे मुल्क की नेक नामी होगी, बदनामी नहीं होगी। तो हम ऐसा जो है अपने मुल्क के लिए बात करेंगे और जो वायलेशन है, जो माइनर स्पेशली जो एथनिक और रिलीजियस माइनॉरिटीज के जो इश्यूज है से बात करेंगे और कोशिश करेंगे कि जो पाकिस्तान का ड्रीम था कि ये फॉर एवरीवन होगा, इक्वली होगा और जो हमारे आइन का कोर है कि वो इक्वल सिटीजन जो सबकी बराबरी की बात करता है, वो ड्रीम पक्का और सच्चा हो जाए। लोग जो यकसा तौर पर ट्रीट हो और लोग बिना खौफ और खतर इस मुल्क की जो अल्लाह ने जो नेमतें इसको दी है उसको एंजॉय करे इक्वली, जो अपॉर्चुनिटीज है वो मैं ज्यादा बेहतर अंदाज में इसको रिफाइन करके मजीद जब
आपसे जारी रखूंगी इस हवाले से। अच्छा, नज़ीर लगारी साहब भी हमारे साथ में। नज़ीर साहब, आप भी बात करना चाह रहे हैं? जी जलीला, आपको बहुत मुबारक हो। सुबह भी आपसे बात हुई और मुझे बहुत खुशी हुई ज़ाती तौर पर, चूँकि मैं आपके एफर्ट्स को और आपकी काविशों को जानता भी हूँ और हमारा राब्ता रहता है। आपने बहुत ज़्यादा किया है। अब मैं सिर्फ ये पूछूंगा कि आपकी तरजीहात में आपके दिल में क्या चीज़ है कि पहले ये हो जाना चाहिए, फिर ये होना चाहिए, फिर ये होना चाहिए? अगर ये तरजीहात आपने अगर मुतय्यन की हों कि 1 2 3 ये चीज़ें पाकिस्तान में बहरहाल हो जानी चाहिए, आप कैसा सोचती हैं? मेरे जो सबसे पहली तरजीह है वो रूल ऑफ लॉ है, क्योंकि हमारे यहाँ जो पावरफुल है, जो पावर का स्ट्रक्चर है, वो ऐसा है कि यहाँ पे जो कमजोर लोग हैं, जो लोग मायूस हो जाते हैं, उनको इंसाफ नहीं मिलता, क्योंकि यहाँ पर कानून की बालादस्ती उस शक्ल में नहीं है जैसे होना चाहिए, और यहाँ पे कमजोरों को इंसाफ नहीं मिलता। तो मैं कोशिश करूंगी कि इस रूल ऑफ लॉ पे बहुत काम करूँ। दूसरा मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है, ये डेमोक्रेटिक नॉर्म्स की सिक्योरिटी है कि जो हमारा आइन है उसकी पासदारी के लिए लोगों को मजीद अवेयरनेस हो, उनको उनके बुनियादी राइट्स के बारे में बताओ। जो हमने सीखा है वो लोगों को बताए कि ये इस मुल्क में सब बराबर है। यहाँ पे हमारा आइन कहता है कि किसी को उसके कास्ट, क्रीड, जबान, जेंडर, कौम और मजहब के बुनियाद पे डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा। तो इस पे काम करूंगी। और तीसरा जो मेरा फेमिनिज्म का जो ख्वातीन के लिए मैं बहुत काम करना चाहती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि जो हमारे एक होता है जो लोग हैं, उसमें हम कह सकते हैं कि एथनिक या रिलीजियस माइनॉरिटीज है या मेहनतकश तबका है, मगर एक तबका औरत है जो इन सब के अंदर सप्रेस है, उनकी आवाज दबा दी जाती है। तो मैं कोशिश करूंगी कि उन ख्वातीन को मोटिवेट करूँ, मोबिलाइज करूँ, उनके लिए काम करूँ। और जो लीगल, जो क्योंकि मैं एक लॉयर हूँ, तो जितने भी कानूनी रास्ते हैं उसमें उनकी मदद करूँ। हालांकि मैं खुद बहुत बिल्कुल लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक रखती हूँ, मगर मुझे जब फील होता है कि खातून की इंसाफ तक रसाई नहीं है, उनके पास पैसे नहीं है। जलीला, आपके जो विजन है जो खवातीन के हवाले से, फ्री लीगल एड दिया, बिल्कुल ये एक बड़ा अहम मामला जो आप शुरू करेंगी तो यकीनी तौर पर लोगों के लिए और ख़ास तौर पर जो डिप्रेस्ड पूरे एरियाज हैं उनके लिए बहुत अच्छा होगा। बहुत शुक्रिया जलीला हैदर साहब हमारे साथ मौजूद थी और बाअसर खवातीन में उनका अब नाम भी शामिल हो गया। प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे और अब कुछ बात कर लेंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान जिस धरने के हवाले से बात की जा रही थी कि वो शायद कायफ नहीं है, अब उन्होंने मज़ाकराती कमेटी भी बनाई, लेकिन मज़ाकराती कमेटी एक तरफ बनी जहां पर परवेज़ खटक साहब ने कमेटी को जो हेड कर रहे हैं कहा कि हम बातचीत करेंगे मौलाना फजलुर रहमान से, लेकिन गुज़श्ता रोज़ मौलाना फजलुर रहमान ने यह बात की कि इस्तीफ़ा वज़ीर आज़म का ले आएँ तो ज़रूर मज़ाकरात हो सकते हैं, बातचीत हो सकती है। मौलाना फजलुर रहमान साहब इस वक्त अपने धरने की जानिब, अपने एहतजाज या मार्च की जानिब तेज़ी के साथ बढ़ रहे हैं। दीगर 2 बड़ी जमातें जो हैं वो भी तकरीबन अपने फैसले करती हुई नज़र आ रही हैं कि किस तरह से, किस शक्ल में उन्होंने शामिल होना है। मौलाना फजलुर रहमान का धरना, लगारी साहब आपको लग रहा है हुकूमत वाकई किसी भी तरह से कोई प्रेशर में आ सकती है? कहा जा रहा है कि मौलाना फजलुर रहमान को अच्छे तरीके से मैनेज कर लिया जाएगा इस सारे अमल से पहले। ये ख्याल है, ये तस्वुर है बाज़ अफराद का, बाज़ तज्ज़िया कारों का, बाज़ सोचने वालों का, हुकूमती अहलकारों का, हुकूमती वज़रा का ये ख्याल है कि जी ये मैनेजेबल हैं और मैनेज किया जा सकता है। मैं मौलाना को उस वक्त से जानता हूँ जब मौलाना सियासत में अपने वालिद साहब के इंतकाल के बाद 26-27 साल की उम्र में, और उस वक्त बड़े जय्यद लोग सियासत में थे और उनकी सफ़ में ये बैठे और इनके लिए बहुत आसान था कि बहुत बड़े दौलतमंद हो जाते और इनके लिए रास्ते खुले हुए थे। अफ़गानिस्तान की दुकान खुली हुई थी और वहाँ पर जो है वो हर चीज़ मिल रही थी। एक मजहबी लीडर ने मुझसे कहा था कि हमने करोड़ों डॉलर तकसीम किए हैं, करोड़ों डॉलर मौलाना की झोली में आ सकते थे, लेकिन मौलाना ने MRD का रास्ता अख्तियार किया था। वो रास्ता जो कांटों का था, जो जिद्दोजहद का था, जो फांसियों का था, जो कोड़ों का था, उस रास्ते पर चले और उनके लोगों ने ये सब कुछ देखा भी, सहा भी और उनने बहुत बड़ा एक अज़ियतनाक दौर गुजारा भी।
وہ خان عبدالولی خان کے ساتھ بیٹھے، وہ مولانا شاہ احمد نورانی کے ساتھ، اگر وہ نہیں تھے ایم آر ڈی میں مگر ان کے ساتھ بیٹھے، وہ مولانا وہ جو ہے اپنا میر غوث بخش بزنجو کے ساتھ بیٹھے، وہ رسول بخش پلیجو کے ساتھ بیٹھے، وہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ بیٹھے، اور وہ سردار شیرباز خان مزاری کے ساتھ بیٹھے، اور وہ بیگم نسیم علی خان کے ساتھ بیٹھے، اور وہ اس دور کی بڑی شخصیات کے ساتھ بیٹھے۔ لغاری صاحب ان پر یہ بھی پھر الزام ہے کہ وہ جنرل مشرف کے ساتھ بھی بیٹھے، جنرل مشرف کے ساتھ حمایت کی اس وقت ایک ایسے کروشل دور میں جب 9/11 کا واقعہ ہوا، اور جس طرح سے جنرل مشرف ڈھیر ہوئے تھے، اور جس طرح سے جنرل مشرف نے رات کو کولن پاول کا فون سننے کے بعد ایک لمحہ سوچے بغیر اور ان کو یہ کہے بغیر کہ میں نے اپنے دوستوں سے، اپنی ٹیم سے، اپنے رفقا سے مشورہ کرنا ہے، اس نے کہا کہ دو باتیں ہیں، دوست ہو یا دشمن ہو۔ انہوں نے کہا کہ دوست ہے، اس نے کہا دوست ہو تو پھر ہمارا ساتھ دینا ہوگا، تو انہوں نے فوراً ہاں کی اور سارا کچھ مان لیا۔ اس کے بعد جس طرح کی صورتحال کا پاکستان شکار ہوا، اس ساری صورتحال سے نکالنے کے لیے پاکستان کو مولانا نے ایک راستہ اختیار کیا تھا، اور مولانا نے یہ راستہ حکومت کے کیمپ میں جا کر نہیں اختیار کیا تھا، انہوں نے الیکشن جا کر الیکشن میں حصہ لیا، اور الیکشن میں وہ کامیابی حاصل جہاں تک ہو سکی وہ حاصل کی، اور اس کے بعد انہوں نے ایک ارینجمنٹ کیا۔ یہ بالکل درست ہے، مولانا کے اوپر داغ ہے کہ انہوں نے جنرل مشرف کا اقتدار وردی میں تسلیم کیا۔ مولانا نے یہ تسلیم کیا کہ وہ وردی میں پریزیڈنٹ ہو سکتے ہیں، مگر انہوں نے اس کا ازالہ بھی کیا اور کفارہ بھی کیا، اور مولانا آج بھی جو کچھ کر رہے ہیں وہ اس کا کفارہ بھی ہے اور ازالہ بھی ہے جو اس وقت جدوجہد کر رہے ہیں۔ ایک چیز میں اپنے ناظرین کو بھی، آپ بہرحال اس میں بہتر طور پر جانتے ہیں لغاری صاحب، اپنے ناظرین کے تھوڑا سا ایک یاد دہانی کے لیے ضروری ہے کہ 2013 میں جب الیکشن ہوا تو جمعیت علماء اسلام فے نے اپنے پلیٹ فارم سے یہ الیکشن لڑا تھا۔ اس وقت ممبر نیشنل اسمبلی کے طور پر جمعیت علماء اسلام فے کے پاس عام نشستیں جو ہیں وہ 9 حاصل انہوں نے کی، اور اس کے بعد انہیں ریزرو سیٹس، خواتین کی سیٹس ملا کر 13 سیٹس میاں نواز شریف کے دور حکومت میں ان کے پاس ممبر نیشنل اسمبلی کے طور پر تھی، جس میں انہیں وزارتیں بھی ملی، وہ چیئرمین کشمیر کمیٹی بھی ہوئے۔ لیکن 2018 جب آیا تو 2018 کے الیکشن میں ایم ایم اے کے پلیٹ فارم سے جمعیت علماء اسلام مل کر وہ الیکشن لڑا، اور وہاں پر اس وقت کوئی بھی خاطر خواہ بڑی جماعت نہیں تھی جمعیت علماء اسلام فے سے جو ایم ایم اے میں تھی، اور جو کامیابی ملی وہ تمام کے تمام جمعیت علماء اسلام فے کے ممبران کو ملی۔ سب سے زیادہ جو نقصان 2013 سے 18 کے درمیان میں الیکشن میں ہوا وہ جماعت اسلامی کو ہوا، انہوں نے اپنے مالاکنڈ اور اپر دیر اور لوور دیر کی سیٹس ہار لیں، لیکن جمعیت علماء اسلام فے نے 2013 سے 2018 کے درمیان میں اپنی پوزیشن کو بہتر کیا، اور 9 سیٹوں کی بجائے 13 سیٹس انہوں نے جیتی ہیں۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب اپنی نشست ہار گئے ہیں۔ اب یہ ان پر یہ بات ہوتی ہے کہ جب وہ اپنی نشست ہارے ہیں تو انہوں نے الیکشن پر اس وقت اعتراض اٹھایا کہ اس میں ریگنگ ہوئی۔ اس سے پہلے جب وہ اس سے کمزور پوزیشن میں تھے، جب پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا کہ آر او کا الیکشن ہو گیا ہے، دیگر جماعتوں نے، خود پاکستان مسلم نون کے بھی بہت سارے لوگوں نے اس وقت انہوں نے اس الیکشن کو تسلیم کیا۔ تو لغاری صاحب یہ وہ کیلکولیشن تھوڑی سی ہے کہ جس میں مولانا فضل الرحمان پہلی بار اسمبلی سے باہر ہوئے ہیں، تو جو ان پر الزام لگتا ہے پی ٹی آئی کی جانب سے کہ وہ بن ماہ جو تالاب کے مچھلی ہے وہ ہو رہی ہے، اس وقت الملا رہی ہے، انہوں نے پہلے دن سے یہاں سے باہر نکلنے کی بات کی تھی۔ پیپلز پارٹی، مسلم نون، دیگر جماعتوں نے کہا نہیں کہ پارلیمان کا رولز اور سیاست اور جمہوریت کو ساتھ لے کر چلیں گے۔ یہ بہرحال ایک معاملہ ہے کہ مولانا خود نہیں اس میں شامل ہیں، تو وہ سب سے آگے اب بڑھ رہے ہیں اس سارے پروسیس کے اندر کہ اس کو لپیٹ دیا جائے، یہ الزام بھی ان پر لگ رہا ہے۔ میں مولانا کی ٹلملاہٹ کو ان کی نشست سے جو ہے ہارنے کا سبب نہیں مانتا ہوں۔ میں مولانا کو اتنے کمتر درجے کا سیاستدان نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ محض اس وجہ سے اس ساری صورتحال میں آگے بڑھ رہے ہیں کہ انہیں ایک سیٹ پر کامیابی حاصل نہیں ہوئی۔ کامیابی اور ناکامی مولانا فضل الرحمان کا ایشو نہیں ہے، اور مولانا فضل الرحمان کا یہ منصب بھی نہیں ہے۔ دوسری بات، مولانا فضل الرحمان نے سنگین غلطی کی تھی اس میں جا کر ایم ایم اے میں دوبارہ جا کر۔ اس سے پہلے ایم ایم اے کی پوزیشن یہ رہی ہے، جماعت اسلامی کی پوزیشن یہ رہی ہے کہ جماعت اسلامی 5 سال تک عمران خان کے اتحادی رہی، اور 5 سال کے بعد انہوں نے جب الیکشن سر پر آیا تو عمران خان سے ناطہ توڑ کر
ان ناتا جوڑا مولانا فضل الرحمان کے ساتھ. مولانا فضل الرحمان اس سے بھی زیادہ سیٹیں لیتے اگر وہ جماعت اسلامی کے ساتھ اتحاد نہ بنائے ہوئے ہوتے اور اپنے لیے کوئی اور راستے اختیار کرتے اور اتحادیوں کی طرف جاتے تو شاید زیادہ سیٹیں حاصل کر سکتے تھے. مولانا ایک منجھے ہوئے سیاستدان ہیں, وہ میچور سیاستدان ہیں اور انہوں نے اپنی کم عمری میں بھی میچور سیاستدان ہونے کا ثبوت دیا. یہ نہیں کہا جا سکتا ہے چونکہ وہ ایک اسٹینڈنگ کمیٹی کے اور ایک قائمہ کمیٹی کے سربراہ نہیں رہے ہیں تو اس لیے وہ اقتدار سے محرومی کا شکار ہیں. میں اس بات کو درست بھی نہیں سمجھتا اور میرا خیال ہے کہ مولانا ان چیزوں سے بہت بلند ہیں. اچھا مولانا صاحب, آپ کہہ رہے تھے کہ اتحاد کے حوالے سے ابھی آج الیکشن ہو رہا ہے PS 11 لاڑکانہ کا اور شہری حلقہ, اس میں بھی مولانا فضل الرحمان کی جماعت PTI کے حمایت یافتہ جو GD ممبر ہیں جو آئے ہیں معظم عباسی, ان کی حمایت کر رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی مخالفت میں. تو یہاں اس کو لوکل پولیٹکس کہا جائے کیونکہ حالانکہ کہا گیا یہاں پہ باقاعدہ طور پر یہ بات ہوئی ہے کہ چانڈیو صاحب نے بھی یہ بات کی کہ مولانا فضل الرحمان کو یہاں بھی دیکھنا چاہیے, اپنے لوگوں کو کہنا چاہیے کہ یہ کیا ہو رہا ہے کہ وہاں پاکستان پیپلز پارٹی کی حمایت نہیں کی جا سکتی تھی تو نیوٹرل رہ کر بھی اس الیکشن کو دیکھا جا سکتا, لیکن یہاں پر باقاعدہ طور پر حمایت کی جا رہی ہے GDA کے ممبر کی. مولانا کو یہاں پر ایک داخلی پریشر کا سامنا ہے. مولانا راشد محمود سنگرو جو ہیں وہ اس حلقے میں اپنی سے بڑھانا چاہتے ہیں کیونکہ یہاں انہوں نے بلاول بھٹو کے مقابلے میں الیکشن لڑا. لاڑکانہ کے اگر وہ یہ حلقہ نہیں تھا, وہ دوسرا حلقہ تھا, لیکن وہ لاڑکانہ کی سیاست میں لاڑکانہ ڈسٹرکٹ اور اپنا کندکوٹ اور کمبر کی سیاست میں کمبر اور شہزاد کوٹ کی سیاست میں اپنا ایک اثر بنانا چاہتے ہیں اور وہ اس لیے مولانا کی پارٹی جو ہے وہ مقامی سطح پر ایک ایڈجسٹمنٹ کر رہی ہے اور یہ درست نہیں ہے اور یہ ان کے حق میں بہتر نہیں ہے. اس لیے اس صورتحال میں جبکہ میرا خیال ہے کہ زرداری صاحب کے ان کے اوپر بہت بڑے رہے ہیں تعلقات اور ان کے ساتھ ان کی ایڈجسٹمنٹ جو سب سے بڑی ایڈجسٹمنٹ تھی وہ راشد محمود سنگرو صاحب کے والد کو انہوں نے یہاں سے سینیٹر منتخب کرایا تھا جبکہ ان کی کوئی سیٹیں نہیں تھیں, لیکن زرداری صاحب نے اپنی پارٹی کے لوگوں کی شدید مخالفت کے بعد اور ان کے یہ کہنے کے باوجود کہ آپ اپنے لیے غلط فیصلہ کر رہے ہیں, انہوں نے ان کے راشد محمود سنگرو صاحب کے والد کو سینیٹر بنوایا تھا اور اسی وقت جو ڈیل ہوئی تھی اس میں JIU نے پیپلز پارٹی کو ڈچ کیا تھا اور خیبر پختونخوا میں انہوں نے فرحت اللہ بابر صاحب کو ہروا دیا تھا اور ان کو ووٹ نہیں دیے تھے. یہ غلط ہوا تھا, لیکن اس کے باوجود دھرنا اور آزادی مارچ الگ چیز ہے اور یہ سیاست الگ چیز ہے. اس سیاست میں میرا خیال یہ ہے کہ JUI کا فیصلہ مناسب نہیں ہے اور ٹھیک نہیں ہے, اس لیے کہ وہ سیٹ بہرحال وہ جیت جائیں گے. پیپلز پارٹی کے لیے کوئی ایسا بڑا مسئلہ نہیں ہوگا اور جس طرح سے GDA کو لانچ کیا گیا تھا, اب GDA والے خود چھپتے پھر رہے ہیں بیچارے, ان کے لیے بالکل دوسری پوزیشن ہو گئی ہے. اچھا اس پر مزید بھی بات کرتے ہیں کہ اس وقت میاں نواز شریف صاحب جمعیت علماء اسلام فے کے دھرنے کی کیا صورت ہو سکتی ہے. یہاں پر ہمیں ایک بریک لینا ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے, کچھ مزید معاملات اس پر بات ہوگی, ہمارے ساتھ رہیے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.